किताब मन की दुनिया हिस्सा 2 पार्ट 2 डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क। दिमाग खालिक है। दिमाग सिर्फ सेहत व मरज और मुसरत व अलम ही का खालिक नहीं बल्कि वो हर चीज का खालिक है। ये मुसव्वरी के शाहकार, बुत तराशी के उम्दा नमूने, ये आशार और ये अमारात वो लहरें हैं जो पहले दिमाग में पैदा हुई और फिर उन्होंने कहीं नगमा, कहीं हुस्न, कहीं अहराम मिस्र और कहीं ताज महल की सूरत इख्तियार कर ली। ये कायनात तख़य्युल की एक लहर है। हक़ाइक़ के कले पहले दिमाग में और फिर जमीन पर तामीर होते हैं। कायनात में लातादाद दिमाग मौजूद हैं जिनसे निकली हुई लहरें हर तरफ रवां दवां हैं। ये हर दिमाग से टकराती और उस पर असरअंदाज होती हैं। दुनिया में करोड़ों ऐसे आदमी मौजूद हैं जो तमाम नस्ल इंसानी की निजात व फलाह के लिए दुआएं मांगते रहते हैं और कुछ ऐसे भी हैं जो गुनाह के आदी हैं। हर शख्स को अपने जैसा देखना चाहते हैं। इन दोनों तबकों की छोड़ी हुई इमोशनल एनर्जीज अपना काम कर रही हैं और लोग जौक दर जौक गुनाह सवाब की राहों पर बढ़े जा रहे हैं। असराते असीर। कॉस्मिक वर्ड यानी असीर में खैर व शर हर दो की ताकतें मौजूद हैं। अल्लाह के सामने झुक जाने के बाद हमारा रिश्ता क़वाए खैर से कायम हो जाता है और बदी हमें शैतान से मुंसलिक कर देती है। ये ताकतें अपने असरात असीरी लहरों यानी कॉस्मिक वाइब्रेशंस की विसातत से हम तक पहुंचाती हैं। शयातीन की भेजी हुई लहरें बुरी ख्वाहिशात, अफकार और तबाहकुन तजावीज़ की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं और दूसरी किस्म की लहरें नेक इरादों, उम्दा तजवीज़ों, बुलंद ख्वाहिशात और आला जज्बात में बदल जाती हैं। हर नई तजवीज़ कॉस्मिक रीजन से आती है। अगर साहिब तजवीज़ अल्लाह का नेक बंदा हो तो ये तजवीज़ का मंबा कोई फरिश्ता होता है और उसका नतीजा हमेशा उम्दा होता है। अगर तजवीज़ शयातीन की तरफ से हो तो उसका अंजाम हमेशा बुरा होगा। इस नजरिए की तस्दीक कुरान से यूं होती है। हामीम सूरत सजदा आयत नंबर 31-30 में हामीम सजदा में मुलाहिजा कर सकते हैं। उसका तर्जुमा यह है, जो लोग अल्लाह को अपना आका तस्लीम करने के बाद इस राह पर जम जाते हैं उन पर फरिश्ते उतरते हैं और कहते हैं कि डरो मत, न गम खाओ और अपनी मौजूदा जन्नत के हसूल पर खुशियां मनाओ। हम इस जिंदगी नीज अगली में तुम्हारे दोस्त रहेंगे और जो चाहोगे पाओगे वहां मिल जाएगा। सूरत शूरा की एक और आयत नंबर 23 का तर्जुमा, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किन लोगों पर उतरते हैं? ये हर झूठे और बदकार इंसान पर नाजिल होते हैं। फरिश्तों से कोई सुनी सुनाई बात उन्हें बता देते हैं और उनकी बेशतर बातें झूठी होती हैं। सूरत बकरा की आयत नंबर 268 तर्जुमा, शैतान तुमको जब अल्लाह की राह में खर्च करने का वक्त आए तो तंगदस्ती से डराता और बुरे काम करने का हुक्म देता है। तर्जुमा खत्म होता है। शयातीन की ये तरगीब बदकारी और फरिश्तों की वो हौसला अफजाई कॉस्मिक वाइब्रेशंस के जरिए होती है। ख्वाहिशात का चक्कर। ये बात बारहा हमारे तजुर्बे में आई कि कभी किसी चीज का शौक बढ़ जाता है और कभी घट जाता है। एक नमाजी को इस नशे व फराज से बारहा वास्ता पड़ता है कि कभी तो वो रात के तहज्जुद तक कज़ा नहीं करता और कभी फजर की 2 रकातें भी उसे गिरा गुजरती हैं। इस शौक बदशौकी का ताल्लुक असीरी लहरों से है।
कॉस्मिक वर्ल्ड में शयातीन और मलाइका एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए सदा मसरूफ़ अमल रहते हैं और हर ताकत की ये कोशिश होती है कि वो दूसरी ताकत के पैरोकारों को ज्यादा से ज्यादा तादाद में वरगलाए, और इस मकसद के लिए दोनों ताकतें लहरों का एक सिलसिला जमीन की तरफ भेजती रहती हैं। जब कोई शख्स अल्लाह की तरफ चला जाता है तो शयातीन ज्यादा ताकतवर लहरें छोड़ते हैं, जिनसे उस आदमी का शौक इबादत कम हो जाता है। इस पर फरिश्तों की सफ में बेचैनी सी फैल जाती है, चुनाचे वो अपनी लहरों में ज्यादा तवानाई भर देते हैं, जिससे उस आदमी के शौक की आग दोबारा भड़क उठती है और ये सिलसिला जिंदगी भर जारी रहता है। कुव्वत शक्ल बदलती है। साइंस का ये मुसलमा नजरिया है कि एक एनर्जी यानी ताकत दूसरी एनर्जी में तब्दील हो सकती है। रोशनी गर्मी में और गर्मी हरकत में बदल जाती है। ईथर की लहरें भी ताकत से लबरेज होती हैं। ये ताकत मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार करती है, कभी मोहब्बत का रूप धार लेती है और कभी नफरत का, कभी शौक और कभी बेशौकी का, कभी शायराना तखय्युल और कभी किसी उम्दा तजवीज का। अंबिया इंतहा दर्जे के हसास होते हैं। उनके दिमाग में कोई ऐसा वाल्व लगा होता है कि वहां पहुंचकर ये लहरें अल्फाज में तब्दील हो जाती हैं। यही लहरें जब फूल तक पहुंचती हैं तो खुशबू में बदल जाती हैं। ये खुशबू फूल का पैगाम या गीत है जिसे हम आज नहीं समझ सकते, लेकिन मुमकिन है कि इंसान आइंदा कोई ऐसा आला ईजाद कर ले जो खुशबू को गीत में और नगमाए बुलबुल को बुए गुल में बदल सके। बू के लिहाज से फूलों की दो किस्में हैं, एक वो जिनसे खुशबू निकलती है और दूसरे बदबूदार। खुशबू की लहरें कैफो सरूर पैदा करती हैं और बदबू से तबीयत खराब हो जाती है। इंसान भी फूलों की तरह हैं। बाज से मोहब्बत, रहम और गुदास की ऐसी खुशबू निकलती है कि सारा माहौल महक उठता है, और बाज के किरदार से वो घिन आती है कि दिमाग चकरा जाता है। डॉक्टर अलेक्जेंडर कॉनन लिखता है, Like the earth, man also has magnetic vibrations which produce different impressions in different cases. The vibrations thrown out by a person having purity in thoughts and action will produce the effects of love and affection. This explains why certain persons are loved and others are despised. Invisible influence. तर्जमा, जमीन की तरह इंसान की हस्ती में भी मकनातीसी लहरें खारिज होती हैं, जिनका असर मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ होता है। अगर ये लहरें एक ऐसे आदमी से निकलें जिसके आमाल और ख्यालात में पाकीज़गी है, तो वो दूसरों में मोहब्बत पैदा करेंगे। ये मसला कि लोग बाज आदमियों से मोहब्बत या नफरत क्यों करते हैं, यहीं से हल हो जाता है। तर्जुमा खत्म होता है। उलमाए रूहानियात लिखते हैं कि जब कोई बुलंद रूह कहीं नाजिल होती है तो माहौल खुशबू से महक उठता है। एक इबादत गुजार को इस किस्म के तजुर्बे कभी न कभी होते रहते हैं। सही अहादीस में वारिद है कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रूहुल कुद्स का नज़ूल होता था तो हर सू खुशबू फैल जाती थी। ये मुकद्दस रूह ऐसी लहरें खारिज करती थी जिसमें बाज अल्फाज हैं और बाज महक में तब्दील हो जाती थी, जिनमें से बाज अल्फाज में और बाज महक में तब्दील हो जाती थी। हर शय से लहरें निकलती हैं। ये लहरें कायनात की हर शय से निकलती और मुख्तलिफ असरात पैदा करती हैं। जब गर्मियों में बादल छा जाएं और बूंदें बरसने लगें तो हर शख्स के दिमाग में ये ख्याल पैदा होता है कि वो कुछ आम लेकर दरिया को निकल जाए।
ये ख्याल कहां से आया? घटाओं की खारिज करदा वो लहरें इस ख्याल में तब्दील हो गईं। चांदनी रात रोमान खेज और फसले बहार जनून अंगेज होती है। कुछ ऐसे असरात भी हैं जो माहो अंजुम की दुनिया से आते हैं। पहले जमाने में मुंजुम बादशाहों के हर कदम के लिए, हर अकदाम के लिए जायचे बनाते थे। आज तिब्बत में ये फन एक साइंस बन चुका है। ये लोग किसी बच्चे की पैदाइश पर मुख्तलिफ सितारों का मकाम व असर मुअय्यन करने के बाद ऐसी जन्म पत्री तैयार करते हैं जिनके पेशतर वाकयात सही होते हैं। एक अजीब पेश गोई। 1941 का जिक्र है कि गवर्नमेंट कॉलेज कैम्बलपुर का स्टाफ दरियाए अटक पर पिकनिक मना रहा था। हिसाब के एक प्रोफेसर मिस्टर होंडा जोशी हैं, बड़ी महारत रखते थे। मैं और वो रेत पर लेटे हुए थे कि पास से संस्कृत के प्रोफेसर गुजरे। होंडा कहने लगे कि आज उनके यहाँ बच्ची पैदा हुई है। अगर उसकी पैदाइश का सही मालूम हो जाए तो अभी जन्म पत्री बना डालूं। मैंने पंडित जी को आवाज दी और फट से पूछ लिया। उसके बाद होंडा ने रेत पर जायचा खींचा और मेरे कान में कहने लगा, बच्ची बड़ी मनहूस है। आज सूरज गरूब होने से पहले पंडित जी की बीवी मर जाएगी। मुझे इस पेशगोई से बड़ी दिलचस्पी पैदा हो गई। दरिया से शाम के 3 बजे लौटे, सीधा पंडित जी के घर पहुंचा। हाँ, हर तरह से खैरियत थी। 4:30 बजे दोबारा पता किया, फिर भी खैरियत निकली। 5 बजने को थे कि कॉलेज का चपरासी ये इत्तला लेकर आया कि पंडित जी की बीवी फौत हो गई है। वाकया यूं हुआ कि वो पानी का लोटा लेकर छत पर चढ़ रही थी कि आखिरी सीढ़ी पर चक्कर आ गया और सर के बल फर्श पर गिरी और चंद लम्हों में खत्म हो गई। इरादा। हिप्नोटिज्म के माहिरीन अमल के लिए एक मौजू लड़की का इंतखाब करते हैं और इस पर कुछ इस तरह की लहरें डालते हैं कि वो नीम ख्वाबी की हालत में चली जाती है और उस पर अपना इरादा यूं मुसल्लत कर देते हैं कि वो बेख्तियार वही कुछ करती है और कहती है जो ये चाहते हैं। अगर एक आमिल अपने मामूल को हुक्म दे दे कि बेदार होने के बाद शाम के 3 बजे तुमने बिजली का बल्ब जलाना है, तो ठीक 3 बजे बिजली जलाने का जबरदस्त इरादा उसके दिमाग में खुद ब खुद पैदा हो जाएगा। सजेशन कि ये अदना सी मिसाल है। इस सिलसिले में कॉस्मिक रीजन की मुहिब ताकतें इंसानी दिमागों को किस हद तक मुतासिर करती होंगी, खुद ही अंदाजा फरमा लीजिए। रहम का जवाब रहम। जब हम किसी दुखिया की मदद करते हैं तो उसके दिल से ऐसी दुआएं निकलती हैं जिनमें इमोशनल एनर्जी की बिजली भरी हुई होती है। ये बिजली असीर में लहरें उठाती है जो मलकूती ताकतों से जा टकराती हैं। जवाबन ये ताकतें ऐसी लहरें छोड़ती हैं जो हर दिल में रहम करने वाले के मुतल्लिक जज्बाते रहम मोहब्बत में भर देती हैं और इसी कानून के तहत जालिम जुल्म का शिकार बनता है। ट्राइन लिखता है, गिव द वर्ल्ड द बेस्ट यू हैव एंड द बेस्ट विल कम बैक टू यू। तर्जुमा, दुनिया को बेहतरीन चीज दो और जवाबन तुम्हें बेहतरीन चीज मिलेगी। किसी और दानिश्वर का मकूला है, those who live by the hate die by hate and those who live by sword die by sword। तर्जुमा, जो लोग जिंदगी की बुनियाद को
جو لوگ زندگی کی بنیاد نفرت پر رکھتے ہیں وہ نفرت ہی سے ہلاک ہوتے ہیں. اسی طرح تلوار کے زور سے زندگی بسر کرنے والے تلوار ہی سے مرتے ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام کا ارشاد ہے ڈو گڈ ٹو دوز ہو ہیٹ یو. ترجمہ جو لوگ تم سے نفرت کرتے ہیں ان سے بھلا کرو. ترجمہ ختم ہوتا ہے. نیکی کی بدولت ہم کائنات کی ان طاقتوں سے رابطہ کر لیتے ہیں جو رحم و احسان کا سرچشمہ ہیں، اور بدی سے ہم تباہ کن طاقتوں کو گھر میں آنے کی دعوت دیتے ہیں. ایمان ایک زبردست انرجی طاقت ہے. جب ہم اس طاقت کو ایتھر میں چھوڑتے ہیں تو تمام فیض رساں طاقتیں ہماری طرف متوجہ ہو جاتی ہیں اور ہماری امداد کرتی ہیں. میں یوں محسوس کرتا ہوں کہ ہر نیک دل اور پاکیزہ کردار انسان کے ارد گرد قوائے خیر یعنی فرشتوں کے پہرے لگا دیے جاتے ہیں جو ہر مصیبت سے اسے بچاتے ہیں اور ہر الجھن میں اسے راہ دکھاتے ہیں. قرآن حکیم میں سورۃ رعد آیت نمبر 11. ترجمہ اللہ نے انسان کے آگے اور پیچھے چند نگران مقرر کر رکھے ہیں جو خدائی اشارہ پا کر اس کی حفاظت کرتے ہیں. ترجمہ ختم ہوتا ہے. قرآن میں ایسی 20 اقوام کا ذکر آیا ہے جن پر آسمان سے آگ یا پتھر برسے پر سب کے سب ہلاک ہو گئے، لیکن نیکوکار تمام کے تمام بچ گئے. کائنات کے مخفی کارندے ہمیں ہر جگہ مصروف عمل نظر آتے ہیں. گھٹاؤں کو برسنے اور تھمنے کا حکم کون دیتا ہے؟ پھولوں میں رنگ و بو کون بھرتا ہے؟ مکھی کو شہد بنانے کا فن کس نے سکھایا؟ ہمارے دل کی مشین کون چلا رہا ہے؟ ماں کے رحم میں بچے کی تشکیل کون کر رہا ہے؟ اور پھلوں میں لذت و خوشبو کون بھر رہا ہے؟ جواب ایک ہی ہے، فطرت کا مخفی ہاتھ. اس ہاتھ کو پڑھ کر تھام لیجئے. By yielding to nature, we learn to command it. The master and the path. اس کا ترجمہ جب ہم فطرت کے سامنے جھک جاتے ہیں تو اسے مسخر کر لیتے ہیں. ترجمہ ختم ہوتا ہے. میرا یہ ایمان ہے کہ نیک لوگوں کو تباہی کی کسی طاقت سے کوئی گزند نہیں پہنچ سکتا، نہ دشمن سے، نہ راہزن سے، نہ آگ سے، نہ سانپ سے، کیونکہ دکھ گناہ کا نتیجہ ہے، اور جہاں گناہ کا وجود ہی نہ ہو وہاں دکھ کا کیا کام. جو ہی گناہ انسان کی زندگی میں داخل ہوتا ہے وہ خفیہ پہرے دار واپس بلا لیے جاتے ہیں اور انسان بے شمار مصائب کا شکار ہو جاتا ہے. ٹرائن کہتا ہے True godliness is the same as true wisdom. The one who is truly wise and who is rightly use the forces and powers with which he is endowed. To him the great universe open her treasure house and the supply is equal to demand. In tune with the infinite. Page number 134. ترجمہ صحیح خدا پرستی ہی سچی دانش ہے. جس شخص کو یہ دانش حاصل ہے اور وہ خداداد طاقتوں کا صحیح استعمال جانتا ہے، اس پر یہ عظیم کائنات اپنے خزائن کا منہ کھول دیتی ہے اور حسب طلب پاتا ہے. ترجمہ ختم ہوتا ہے. اسی دانش کا نام آسمان کی بادشاہت ہے جس کی خبر حضرت مسیح علیہ السلام نے یوں دی ہے. Know ye not that the kingdom of heaven is within thee. ترجمہ کیا تمہیں علم نہیں کہ آسمان کی بادشاہت تمہارے اندر ہے؟ کچھ اس قسم کی بات سنسکرت کی اس دعا میں بھی پائی جاتی ہے. More radiant than the sun, purer than the snow,
subtler than the ether is the self. I am that self I am I. ترجمہ: میری روح سورج سے زیادہ روشن، برف سے زیادہ پاکیزہ اور ایتھر سے زیادہ لطیف ہے۔ یہ روح میں ہوں اور میں یہی روح ہوں۔ باب نمبر 2، دنیائے اسیر، کاسمک یا آسٹرل ورلڈ۔ گو اسیر نظر نہیں آتا، لیکن یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے اور مکان سے لامکان تک ہر جگہ موجود ہے۔ ایک سائنسدان کے ہاں کاسمک ورلڈ، آسٹرل ریجن اور اسیر کچھ الگ الگ چیزیں ہوں گی، لیکن میں انہیں مترادف الفاظ قرار دیتا ہوں۔ خواب میں جسم لطیف جسم خاکی سے نکل کر آسٹرل ورلڈ میں چلا جاتا ہے، جہاں اسے کبھی خوبصورت باغات، وادیاں، دریا اور سرسبز کوہسار نظر آتے ہیں، کبھی اپنا گھر جہاں اپنی عزیزوں سے اس کی ملاقات ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ اس زمین اور اس کے مناظر کی ہو بہو تصاویر و اشکال وہاں بھی موجود ہیں۔ وہ اس طرح کے اسیر کی وہ لہریں جو روشنی پیدا کرتی ہیں۔ ایک چیز مثلاً کتاب، قلم، در، دیوار وغیرہ سے ٹکرا کر اسی چیز کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ چونکہ اسیری لہروں کی رفتار 1,86,000 میل فی سیکنڈ ہے، اس لیے ہر چیز کی اتنی ہی اسیری تصاویر 1 سیکنڈ میں تیار ہوتی ہیں۔ یہ تصاویر آنکھوں کی راہ سے جب دماغ تک پہنچتی ہیں تو دماغ اس چیز کو دیکھنے لگتا ہے۔ یہ تصاویر ہر سمت یعنی دائیں بائیں اوپر نیچے جاتی ہیں۔ آپ کسی زاویے پر کھڑے ہو جائیں، وہ چیز نظر آئے گی۔ اگر آپ ایک مووی کیمرہ سامنے رکھ دیں اور پوری رفتار سے فلم کو گھمانا شروع کریں تو 1 منٹ میں کئی ہزار تصاویر فلم پر مرتسم ہو جائیں گی۔ یہ تصاویر اسیر میں موجود رہتی ہیں اور زمین و آسمان کی ان گنت تصاویر اسیر میں محفوظ ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی نظر کہیں آسٹرل باڈی پر جا پڑی۔ وہاں بھی قطب مینار اور تاج محل نظر آیا تو آپ نے حجت البلاغہ میں عالم مثال کے وجود کا اعلان فرما دیا۔ سائنس بھی عالم مثال کی قائل ہے۔ یہاں ایسی اشیاء کی تصاویر بھی موجود ہیں جنہیں مٹے ہوئے لاکھوں سال ہو چکے ہیں۔ سورج کی روشنی 8 منٹ کے بعد ہم تک پہنچتی ہے۔ فرض کیجئے کہ صبح کے وقت ہم ایک بلند مقام پر کھڑے ہیں اور طلوع آفتاب کا انتظار کر رہے ہیں۔ مشرقی افق پر ٹھیک 7 بجے ہمیں سورج کا بالائی کنارہ نظر آتا ہے۔ مت بھولیے کہ سورج کی یہ حالت وہ ہے جو 8 منٹ پہلے تھی۔ اسی طرح غروب ہو جانے کے بعد یہ سورج 8 منٹ تک ہمیں نظر آتا رہتا ہے۔ فضا میں کچھ ایسی بلندیاں بھی ہیں جہاں زمین کی روشنی 1 سال، 2 سال، 10 سال، 1000 سال، 10 لاکھ سال بلکہ کروڑوں سال بعد پہنچتی ہے۔ اگر ہم ایک ایسی بلندی پر جا بیٹھیں جہاں روشنی کی وہ لہریں جو زمین سے 622 عیسوی یا 681 عیسوی یا 1560 عیسوی یا 1947 عیسوی میں روانہ ہوئی تھی، آج پہنچی ہیں، تو بصورت اول ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بصورت ثانی واقع کربلا کا منظر سامنے آ جائے گا۔ بصورت ثالث تخت دہلی پر جلال الدین اکبر اور بصورت رابع حضرت قائد اعظم گورنر جنرل ہاؤس میں دکھائی دیں گے۔ بظاہر یہ بات عجیب سی معلوم ہوتی ہے، لیکن دراصل عجیب نہیں، کیونکہ اسیر یا عالم مثال میں ہر چیز کی لاتعداد تصاویر موجود رہتی ہیں۔ نامہ اعمال نہ صرف تصاویر بلکہ آواز بھی
ہمیشہ کے لیے اسیر میں موجود رہتی ہے۔ جب کوئی جملہ ہمارے منہ سے نکلتا ہے تو اسیر میں وہ ریکارڈ ہو جاتا ہے۔ ریڈر ڈائجسٹ امریکی ایڈیشن کی اشاعت مئی 1959 عیسوی میں یہ واقعہ درج ہے کہ امریکہ میں ایک ٹیلی ویژن کمپنی بنی، وہ اپنے پروگرام نشر کر رہی تھی اور 1944 عیسوی میں ختم ہو گئی۔ اپریل 1959 میں ایک روز اس کمپنی کا کوئی پروگرام جو 17 برس پہلے نشر ہوا تھا دوبارہ ٹیلی ویژن کے سٹیشنز اور سیٹس پہ آنے لگا، اور دنیا کو یقین ہو گیا کہ آواز کبھی فنا نہیں ہوتی۔ قرآن حکیم کی سورۃ کاف آیت نمبر 18 کا ترجمہ ملاحظہ ہو۔ جب آدمی کے منہ سے کوئی بات نکلتی ہے تو ایک چوکس نگران اسے لکھ لیتا ہے۔ ترجمہ ختم ہوتا ہے۔ ممکن ہے کہ محشر میں مجھ جیسا کوئی دلائل باز نامہ اعمال پہ یہ اعتراض کر دے کہ فلاں الزامات غلط ہیں۔ فوراً اس کی بے شمار تصاویر اس گناہ میں مصروف اسی طرح دکھائی جائیں گی جس طرح سنیما کے پردے پر فلم۔ جب ہمارا ہر عمل، ہر لفظ اور ہر ارادہ کاسمک ورلڈ میں محفوظ ہے تو پھر کسی مجرم کے لیے انکار کی گنجائش ہی کہاں باقی رہ جاتی ہے۔ جس طرح برطانیہ اور چند دیگر اقوام نے اپنی لائبریریوں کی تمام کتابوں کی فلمیں تیار کر لی ہیں۔ یہ فلم بہت چھوٹی سی چیز ہوتی ہے، 1000 صفحات کی کتاب ایک چھٹانک وزنی فلم میں سما جاتی ہے۔ اسی طرح ہمارے اعمال و الفاظ کی فلمیں بن رہی ہیں جو قیامت کے دن ہمارے ہاتھوں میں دے دی جائیں گی، اور ان کا نام ہوگا نامہ ہائے اعمال۔ اگر کوئی مجرم اعتراض کرے گا تو یہی فلم پروجیکٹر پر چڑھا دی جائے گی اور وہ شخص اسکرین پر بولتا اور چلتا پھرتا دکھائی دے گا۔ سورۃ یاسین آیت نمبر 65 ترجمہ: ہم اس روز ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ پاؤں بول بول کر ان کے اعمال پر شہادت دیں گے۔ اللہ اکبر۔ ام الکتاب: ایک انسان سن شعور سے موت تک لاتعداد واقعات دیکھتا اور بے شمار حکایات کتب سنتا اور پڑھتا ہے۔ یہ سب کی سب اس کے چھوٹے سے دماغ میں مرقوم و محفوظ ہو جاتی ہیں۔ چند مربع انچ دماغ میں لاتعداد مشاہدات، مسموعات اور تحریرات جو کئی ہزار جلدوں میں بھی نہ سمائیں کا سما جانا تخلیق کا حیرت انگیز کرشمہ ہے۔ اسیر کائنات کا دماغ ہے جس میں ازل سے ابد تک کی تمام تصاویر، اصوات اور اعمال محفوظ ہیں۔ غالباً اسی اسیر کو اللہ نے قرآن میں کتاب کہا ہے۔ سورۃ الانعام آیت نمبر 1959 کا ترجمہ: غیب کی چابیاں صرف اللہ کے پاس ہیں، جنہیں صرف وہی جانتا ہے۔ اس کا علم بحر و بر دونوں پر محیط ہے۔ ہر ٹوٹنے والا پتا اس کے علم میں ہے۔ زمین کی ظلمتوں میں چھپا ہوا دانہ ہر خشک و تر اللہ کی کھلی کتاب میں محفوظ ہے۔ سورۃ القمر کی آیت نمبر 52 اور 53 میں اس کا ترجمہ ہے: ان لوگوں کے اعمال کتابوں میں محفوظ ہیں اور ان میں ہر چھوٹی بڑی چیز درج ہے۔ بھولی ہوئی چیزوں کا یاد آنا: بارہا ہمیں کوئی چیز بھول جاتی ہے اور پھر از خود یاد بھی آ جاتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ چیز کہاں سے آتی ہے؟ علماء نفسیات کا نظریہ یہ ہے کہ ہر دیکھی اور سنی ہوئی چیز تحت الشعور میں محفوظ رہتی ہے اور وہیں سے نکل کر شعور میں آ جاتی ہے۔ کیا اس سے بہتر نظریہ یہ نہیں کہ ہر شے اسیر میں موجود ہے؟ جب ہم کسی شخص کا نام یا کسی شعر کا مصرع ثانی بھول جاتے ہیں تو کچھ بے چین سے ہو جاتے ہیں۔
इसी बेचैनी से कॉस्मिक वर्ल्ड में लहरें उठती हैं जो असीरी ताकतों से जा टकराती हैं। वो ताकतें किताबे असीर से उस चीज को तलाश करने के बाद अपना पैगाम लहरों में भर देती हैं। ये लहरें हमारे दिमाग तक पहुंचती हैं तो उस भूले हुए नाम या मिस्र की सूरत इख्तियार कर लेती हैं। मश्क। फर्ज कीजिए कि एक आदमी साइकिल चलाने की मश्क शुरू करता है। इब्तिदा में बार बार गिरता है क्योंकि तवाज़ुन कायम नहीं रख सकता। उसकी वजह यह है कि गिरने का खौफ उस पर यूं मुसल्लत हो जाता है कि उसकी टांगें लड़खड़ा रही होती हैं और जिस्म मुतज़लज़ल। उसका शौक एक एनर्जी है जिसकी लहरें असीरी ताकतों को मुतासिर करती हैं और वो जवाब में ऐसी लहरें भेजती हैं जिनसे उसका खौफ दूर हो जाता है और ये साइकिल सवार बन जाता है। तबकात असीर। असीर में मुतअद्दिद तबकात मौजूद हैं। कोई उनकी तादाद 7 बताता है और कोई 17। इस्लामी सूफियों के यहाँ उसके 4 तबके हैं। नंबर 1, आलम नासूत, जो जमीन के बिल्कुल करीब है। गुनाहगार रूहें यहीं भटकती और गलती सड़ती रहती हैं। पादरी लेक बेटर लिखता है कि मौत के बाद आस्ट्रल बॉडी आस्ट्रल वर्ल्ड में चली जाती है। अगर मरने वाला बदकार हो तो वो जमीन के पास भटकता रहता है। वो अपनी विरासत दूसरों के पास देखकर उठता और जलता है। वो अपने साथियों की तरक्की और दुश्मनों की जिंदगी पर दांत पीसता है। ज़हनी इस्तराब की इस आग में सदियों जलने के बाद उसे तबका बाला में जाने की इजाजत मिलती है। इनविजिबल हेल्पर्स, पेज नंबर 107। नंबर 2, आलम जबरूत, जहां दरमियाने दर्जे के लोग न बदकार न बहुत नेक जाते हैं। तबका असफल के बदकार भी मयाद सजा भुगतने के बाद यहीं पहुंच जाते हैं और उस वक्त तक रहते हैं जब तक कि जिस्म लतीफ के वो जख्म जो गुनाह का नतीजा थे बिल्कुल साफ ना हो जाएं। कुरान में एक तबके को आराफ कहा गया है, शायद वो यही हो। सूरह आराफ आयत नंबर 47-46 में का तर्जुमा, अहले जन्नत और असहाबे जहन्नम के दरमियान एक पर्दा हाइल होगा। आराफ में रहने वाले एक दूसरे को चेहरे से पहचान लेंगे। ये अहले जन्नत पे सलाम भेजेंगे। वो ये जन्नत से बाहर होंगे लेकिन जन्नत में जाने की उम्मीद यकीनन रखते होंगे। जब असहाबे आराफ की निगाह अहले दोज़ख पर पड़ेगी तो कहेंगे, ऐ रब हमें जालिमों की रफाकत से बचा। तर्जुमा खत्म होता है। एक और मकाम पर इन्हीं 3 गिरोहों का जिक्र यूं हुआ है। सूरत वाक़िया आयत नंबर 9-4। तर्जुमा, जब जमीन को जबरदस्त झटका दिया जाएगा, जब पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे, यहां तक कि गुब्बारे परेशान बन जाएंगे, उस वक्त तुम 3 गिरोहों में बट जाओगे। अव्वल दाएं तरफ वाले, जानते हो कि ये लोग क्या हैं? दोम बाएं तरफ वाले, जानते हो कि ये लोग कौन हैं? सोम नेकी और तकवे में सबसे आगे, जो वहां भी आगे रहेंगे, उन्हें हमारा कुर्ब हासिल होगा। तर्जुमा खत्म होता है। ये तीनों गुरोह अलग अलग तबकात में रहेंगे। इन तबकात की तफसील सूरह वाक़िया में मुलाहिज़ा फरमाइए। नंबर 3, आलम मलकूत, अंबिया और सालिहीन का मकाम। नंबर 4, आलम लाहूत, जहां अल्लाह का तख्त बिछा हुआ है। हसास दिमाग। हसास दिमाग 2 किस्म के हैं। एक वो जिनका ताल्लुक असीर से किसी किस्म की रियाजत इबादत के बगैर कायम हो जाता है। कराची में एक खातून जिस रूह को जिस वक्त चाहे तलब कर सकती है। मैं एक ऐसी लड़की से भी आगाह हूं जिसके पास साकिनाने असीर बड़ी तादाद में आते हैं और जब भी वो
کسی کمرے میں تنہا ہوتی ہے تو وہاں اجسام لطیفہ کی ایک محفل جم جاتی ہے اور وہ ان سے باتیں کرتی رہتی ہے. اور دوسری قسم وہ جو برسوں کی عبادت اور ریاضت کے بعد اسیر سے ربط پیدا کرتی ہے. یہ لوگ کبھی مکینان اسیر سے ملتے اور کبھی صرف ان کی آوازیں سنتے ہیں. پادری لیڈ بیٹر نے اپنی کتاب انویزیبل ہیلپرز میں ایک عورت مسز پائپر کا ذکر کیا ہے جو خود بے ہوش ہو کر ارواح کو بلاتی تھی. اس کے ان کارناموں کو ہزاروں آدمیوں نے دیکھا اور بچھڑے ہوئے احباب و اقارب سے ملاقات کی. لیڈ بیٹر کا خیال یہ ہے کہ ایسا آدمی بے ہوش ہو کر اسیر میں پہنچ جاتا ہے اور وہاں کی ارواح سے رابطہ قائم کر لیتا ہے. 2 نظام. مسز گاسل اپنی کتاب واٹ از لائف میں لکھتی ہے کہ جسم میں یہ بیک وقت 2 نظام کار فرما ہے، ایک جسمانی اور دوسرا اسیری. اسیری جسم مادی جسم کے ذرات ایٹمز میں رہتا ہے اور بعد از موت الگ ہو جاتا ہے. اصل و حقیقی جسم اسیری ہے اور مادی جسم محض ایک ہول یا سرائے ہے جس میں جسم لطیف کا قیام عارضی ہے. ٹرائن لکھتا ہے Here in this world our bodies are dual, physical and etheric. These 2 bodies interpenetrate each other, but the etheric is permanent. The physical body is only a protective covering for the etheric body during its passage through the earth life. ترجمہ: اس دنیا میں ہم 2 جسم لے کر آتے ہیں، مادی اور اسیری. یہ اجسام ایک دوسرے میں یوں داخل ہیں جس طرح چینی دودھ میں. اسیری جسم مستقل چیز ہے جو زمین سے گزر کر آگے جا رہا ہے اور مادی جسم اس وقفے کے لیے مخفی و حفاظتی خول کا کام دیتا ہے. ولسن چیمبر. یورپ کے ایک ماہر روحانیات نے ایک مشین تیار کی تھی جس کے ساتھ شیشے کا ایک صندوق بھی تھا. اس صندوق میں ایک زندہ مینڈک رکھ کر ہوا کی خاصی مقدار اس سے نکال لی جاتی. اس کے ساتھ ایک میٹر بھی لگا ہوا تھا کہ جو ہی مینڈک کا دم نکلتا تو سوئی ڈیتھ پر چلی جاتی اور مان طاقتور کیمروں سے مینڈک کی تصاویر لے لی جاتی. 12 مینڈک کی 2 تصاویر بیک وقت فلم پر آئیں، ایک مینڈک کی اور دوسری اس کے جسم لطیف کی جو بعد از موت مینڈک سے اندازاً 5/6 انچ اوپر خلا میں تھا. اس جسم کی شکل بالکل مینڈک جیسی لیکن کوہر کی طرح لطیف تھی. فزکس کے ایک ماہر ڈاکٹر R.A. واٹرز نے اس مشین پر کافی عرصے تک کام کیا اور اپنی تحقیقات انٹرا ایٹامک کوانٹٹی کے عنوان سے شائع کی. ڈاکٹر کلنگٹن لکھتا ہے کہ ایک مرتبہ امریکہ کی سوسائٹی فار فزیکل ریسرچ نے ایک سوال کیا کہ کیا کسی مرنے والے نے موت سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو بتایا تھا کہ اسے اگلی دنیا کے لوگ یا مناظر نظر آ رہے ہیں؟ تو 30,000 آدمیوں نے شہادت دی کہ ان کے مرنے والے رشتہ داروں نے ان غیبی افراد و مناظر کا ذکر کیا تھا. انویزیبل ورڈ، پیج نمبر 9. جسم لطیف کی پرواز. بابا گرو نانک رحمت اللہ علیہ کے متعلق مشہور ہے کہ وہ بیک وقت لاہور اور کعبہ میں موجود ہوتے تھے. یہ کوئی مبالغہ آمیز داستان نہیں بلکہ ایک ٹھوس حقیقت ہے. اولیاء و انبیاء تو ایک طرف، آج معمولی لوگ بھی جسم لطیف میں گھومتے اور اڑتے پھرتے ہیں. پادری لیڈ بیٹر انویزیبل ہیلپرز میں کئی کہانیاں لکھتا ہے. ایک روز میں بحر الکاہل پر اڑ رہا تھا. ایک دن میں کوہ ہمالیہ کی فلاں بلندی پر جا پہنچا وغیرہ وغیرہ. 1957 میں انگلستان کے ایک اخبار نے ایک سوال شائع کیا: کیا کوئی ایسا شخص موجود ہے جس نے جسم لطیف میں سفر یا پرواز کی ہو؟ 2 خواتین نے جواباً لکھا کہ انہیں یہ طاقت حاصل ہے. ان کے نام تھے مسز P.E. ولیز اور مسز A. ولیم. یہ سوال و جواب پاکستان ٹائمز کی اشاعت
12 اکتوبر 1957 میں بھی شائع ہوئے تھے۔ خود میرے ایک دوست اظہار نام کی اجازت نہیں، جس میں لطیف میں 1000 میل تک نکل جاتے ہیں۔ ڈاکٹر کرنگٹن نے اپنی مشہور کتاب دا پروجیکشن آف دا آسٹرل باڈی میں 20 ایسے اشخاص کا ذکر کیا ہے جو جسم لطیف میں سفر کیا کرتے تھے۔ جسم لطیف کی پرواز کو قدیم مصری بھی تسلیم کرتے تھے، اور اسی موضوع پر کسی مصری ہی نے ایک کتاب لکھی تھی، عنوان تھا دی بک آف دا ڈیڈ۔ اس سے واضح تر کتاب ڈاکٹر W.Y. ایوانز وینٹس کی The Tibetan Books of Dead ہے۔ اس موضوع پر چند اور کتابوں کے نام یہ ہیں: کتاب آسٹرل پلان مصنف لیڈ بیٹر، کتاب مین اینڈ ہز باڈیز اینی بیسنٹ، دا ایتھرک ٹربل دا مینٹل باڈی بائی آرتھر اے پاول، آسٹرل باڈی by Arthur A. Powell, Post-Humaus Humanity Dr. Assayer, Little Journey into the Invisible by Gifford Shine,